अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज 20वें पारे की मुख्तसर सी तशरीह आपके सामने रखना चाहता हूँ। जैसा कि मैंने कल बताया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ चीज़ें चींटी के ताल्लुक से उसके वाक़े को, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़े को जिक्र किया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन आज जो पारा शुरू होता है उसके इब्तिदा के अंदर इरशाद फरमाता है अपनी कुदरत को बताते हुए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कुरान के अंदर जहाँ कई चीज़ों को बयान किया है वहीं बुनियादी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद का बयान किया है, तौहीद के बारे में बताया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आज के इस पारे की इब्तिदा के अंदर कहता है कि अम्मन खलक़स समावाति वल अर्ज़ व अंज़ला लकुम मिनस समाई माअन फअंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा मा कान लकुम अन तुंबितू शजरहा अइलाहुम मअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन आयतों के अंदर बार बार अपने रब होने का इकरार करवाते हुए इरशाद फरमाता है कि बताओ, यानी तुम अल्लाह ताला को छोड़कर अगर किसी और को पुकारते हो तो बताओ आसमान को किसने बनाया, बताओ जमीन को किसने बनाया, बताओ कौन है जो आसमान से पानी को बरसाता है जिससे बागात चलते हैं, जिससे खेतियां उगती हैं, जबकि उस पानी के बिना तुम खेतियां नहीं उगा सकते थे। आ इलाहुम मा अल्लाह, कि अल्लाह के साथ कोई और भी माबूद है, यानी ऐसा कोई और भी करने वाला है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला दूसरी आयत के अंदर कहता है कि बताओ जमीन को किसने बनाया जो ठहरी हुई है, बताओ जमीन के अंदर रास्ते किसने बनाए, बताओ जमीन के अंदर नहरें किसने बताओ कि दो पानी जो अलग अलग चलते हैं, खारा और मीठा पानी, उनके दरमियान रास्ता या मेड़ कौन बनाता है कि आपस में एक दूसरे से मिलते नहीं है। बताओ कि अल्लाह के अलावा भी कोई और माबूद है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला आयत नंबर 62 के अंदर कहता है कि बताओ जब कोई परेशान हाल अपनी मुश्किल के अंदर पुकारता है, उससे दुआ मांगता है तो वो उसकी मुसीबतों को दूर करता है और तुम्हें जमीन का खलीफा और जिम्मेदार बनाता है। बताओ कि अल्लाह के सिवा कोई और भी ये करने वाला है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला कहता है कि बताओ तुम्हें अंधेरे में रास्ता कौन दिखाता है, जब तुम अंधेरों में सफर करते हो, चाहे जमीन का सफर करो चाहे समंदरों का सफर करो, कौन है जो बारिश के पहले ठंडी हवाओं को चलाता है। बताओ कि अल्लाह के सिवा भी कोई और ये करने वाला है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला कहता है कि बताओ कौन है जो मखलूकात को पहली मर्तबा पैदा करने वाला है, कौन है जो तुम्हें मरने के बाद दोबारा पैदा करेगा, कौन है जो तुम्हें जमीन और आसमान से रोजियां देता है। बताओ कि अल्लाह के सिवा भी कोई और माबूद है। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन कुदरत की इन दलीलों को जिक्र करके अपनी वहदानियत का ऐलान कर रहा है कि मैं एक लौता हूं, मैं अकेला हूं, मेरे साथ कोई शरीक नहीं है, न कोई मेरा पार्टनर है, न कोई मुझे काम करवाने वाला है। ऐसा कायनात के अंदर कोई नहीं है कि अगर मैं ना चाहूं तो मुझसे फैसला करवा सके, अगर मैं ना चाहूं तो मेरे मामलात आगे बढ़ा सके। सब कुछ करने वाला सिर्फ मैं हूं। अल्लाह ताला इन आयतों के अंदर हमें तौहीद सिखाना चाहता है कि तुम सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करो, यकीनन वही सब चीजों का अता करने वाला, यकीनन वही सब चीजों का देने वाला है। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ चीजों का यानी अपनी कुदरतों का जिक्र करता है, कयामत का जिक्र करता है। और उसके बाद आज हमारे सामने जो अगली सूरत चालू होती है वह है सूरतुल कसस। कसस कहा जाता है किस्सों को, किस्सतुन एक होता है, कसस मतलब बहुत सारे किस्से। चूंकि इस सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबियों के वाकयात को जिक्र किया है, इसलिए सूरत को सूरतुल कसस कहा जाता है। इसकी इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल आलमीन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का फिर तस्करा करता है। आप देखें बार बार आपको सूरतों में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा मिल रहा है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आज की सूरत के अंदर फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करता है, डिटेल में उनका वाकया जिक्र करता है, जो मैं आपके सामने पहले भी बता चुका हूं। मैंने आपके सामने बताया था कि जिस चीज का फिरौन ने ऐलान करवाया था कि लड़कों को कत्ल कर दिया जाए, लड़कियों को छोड़ दिया जाए, उसमें हजरत मूसा पैदा हुए। अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी कुदरत दिखाई कि फिरौन के घर में वो बड़े हुए, पर जब वो जवान हुए थे, जवान होते वक्त का मैंने हादसा जिक्र किया था कि दो लोगों में लड़ाई हो रही थी, एक इनके कबीले का था, एक फिरौन के कबीले का था। जब इनके कबीले वाले ने मदद मांगी तो इन्होंने सामने वाले को एक हाथ मारा और वो मर जाता है। तो ये इतना बड़ा जुर्म हो जाता है कि हज़रत मूसा को लगता है कि अगर फिरौन के खानदान वाले मुझे पकड़ लेंगे तो कत्ल कर देंगे। तो आप क्या होता है, उस डर से अपने आप को बचाने के लिए मदियन चले जाते हैं। वहां का एक वाकया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत के अंदर जिक्र किया है, उससे कुछ चीजें हम समझ सकते हैं, इसलिए मैं उन आयतों को डिटेल में आपके सामने रखता हूं। आयत नंबर 25 से लेकर तकरीबन आयत नंबर 35 तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस वाकये के बाद मदियन की तरफ चले जाते हैं। तो मदियन जैसे ही पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं कि एक कुआं है और कुएं के पास लोग झुंड बनाकर खड़े हुए हैं, यानी सब मर्द लोग हैं और अपने अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। वहीं उन्होंने देखा कि दो लड़कियां कोने में खड़ी अपने जानवरों को लेकर और लोगों के हटने का इंतजार कर रही हैं कि वो हटे तो हम भी पानी पिला लें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी सफर की थकन को छोड़कर इन दोनों के पास जाते हैं
ہیں, ان دونوں کے پاس جا کر سوال کرتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے, کیا معاملہ ہے, تم لوگوں کے ساتھ پانی کیوں نہیں پلا رہی ہو, کیا پرابلم ہے؟ تو وہ کہتی ہیں قالتا لا نسقی حتی یصدر الرعاء, کہ ہم نہیں پلائیں گے جب تک کہ سارے آدمی ہٹ نہ جائیں, کیونکہ ہمارے ابا بہت بزرگ ہیں, یعنی ہمارے گھر میں کوئی اور جینٹس نہیں ہے جو یہ عمل کر سکے, پانی پلا سکے, ہم تھوڑے مجبور ہیں, تو ہم انتظار کر رہے ہیں جب یہ سارے لوگ ہٹ جائیں گے تب ہم اپنے جانوروں کو پانی پلائیں گے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جاتے ہیں, ان دونوں کے جانوروں کو پانی پلاتے ہیں, پانی پلانے کے بعد پھر آ کر تھوڑی دیر سائے کے اندر بیٹھ جاتے ہیں. اب یہ لڑکیاں اپنے باپ کے پاس جاتی ہیں اور انہیں جا کر بتاتی ہیں کہ دیکھو ایسا ایک آدمی ہے, اس نے آج ہماری ہیلپ کی, ہمارے جانوروں کو پانی پلایا. تو ان کے ابا جو ہے وہ ایک لڑکی کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ اور جا کر اس کو بلا کر لاؤ, یعنی اس لڑکے کو بلا کر لاؤ, کیونکہ زیادہ عمر تھی نہیں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی, تو جاؤ ان کو بلا کر لاؤ, کیا پرابلم ہے. اس میں اللہ رب العالمین ایک جملہ ذکر کرتا, ضرور اس پر نوٹس کیجئے گا, آیت نمبر 25 کے اندر, کہ فجاءت احداہما تمشی علی استحیاء, کہ ان میں سے ایک بہن حیا اور شرم کے ساتھ چلتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتی ہے. اللہ اکبر. دیکھیے کہ اس دور کے اندر بھی حیا کا معاملہ کتنا تھا کہ غیر آدمی سے بات کرنے کے لیے عورت شرماتے ہوئے آ رہی ہے, کہ ابا نے کہا ہے تو اب جانا پڑے گا, تو شرماتے ہوئے آ رہی تھی. اور آج ہمارے یہاں پر بے حیائی کا عالم کیا ہے, آج ہمارے یہاں فحاشی کا عالم کیا ہے, کہ کسی چیز کو ہمارے یہاں غلط مانا ہی نہیں جاتا, ہر چیز کو صحیح مانا جاتا ہے. تو وہ بالکل شرماتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کر کہتی ہیں کہ میرے ابا کو بلا رہے ہیں, اس بات کا صلہ دینا چاہتے ہیں جو آپ نے ہماری ہیلپ کی, مدد کی. اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہاں آتے ہیں, اس بزرگ کے سامنے اپنا پورا قصہ بیان کرتے ہیں کہ ایسا ایسا مجھ سے معاملہ ہو گیا, فرعون کے قبیلے والے ایک آدمی کو میں نے مار دیا ہے اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے سزا نہ دے. تو وہ کہتے ہیں کہ لا تخف, تم ڈرو مت, نجوت من القوم الظالمین, تم ظالموں کے درمیان سے اب نکل کر آ گئے ہو, یعنی ڈرو مت, تم ان سے بہت دور آ گئے ہو, اور مدین کے اندر فرعون کی حکومت نہیں, اس لیے اب ٹینشن مت لو. اس کے بعد وہ دونوں بہنیں جو یہ سارا ماجرا سن رہی تھی, وہ کہتی ہیں کہ ابا ایسا کیجئے, ان کو اجرت پر رکھ لیجئے, یعنی ان کو نوکری پر رکھ لیجئے, ہم دونوں لڑکیاں ہیں, آپ بڈھے ہیں, پانی کون پلائے گا, پانی کی ضرورت کو کون پورا کرے گا, تو ایسا کرو آپ ان کو کرائے پر رکھ لو, تاکہ یہ ہمارے لیے کام کر سکیں, اور ہم ان کو اس لیے کرائے پر رکھ سکتے ہیں, ان کو اپنے یہاں نوکر کے طور پر پانی پلانے والا بنا سکتے ہیں, اس لیے کیونکہ یہ قوی الامین, یہ امانت دار ہیں اور طاقتور ہیں, یعنی ان کا جسم طاقتور ہے, پانی پلا سکتے ہیں, جانوروں کو لے جا سکتے ہیں, لا سکتے ہیں, تو ایسا کیجئے. پر وہ بزرگ نے دیکھا کہ یہ آدمی اتنا اچھا ہے, ان کا اخلاق اتنا اچھا ہے, اتنا پیارا نوجوان ہے, تو وہ ایک دوسرا آفر ان کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ ایسا کرو, میں اپنی دونوں بیٹیوں میں سے کسی ایک بیٹی کا تم سے نکاح کرتا ہوں, اور مہر یہ رہے گی کہ تمہیں ہمیں 8 سال تک پانی پلانا پڑے گا. اللہ اکبر. دیکھیے کتنی پیاری مہر ہے کہ میں محتاج ہوں, میں پریشان حال ہوں, میں بزرگ ہوں, تو اگر تم میرے داماد بن رہے ہو تو یہ شرط رہے گی کہ 8 سال تک مہر کے بدلے تمہیں ہمارے جانوروں کو اور ہمیں پانی پلانا پڑے گا, اور اگر 10 سال تک پلا دو گے تو ہم پر احسان کر دو گے, یعنی کم سے کم 8 سال تک تمہیں یہ عمل کرنا ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں. یہاں آپ رک کر سوچیں, اس سے یہ پتا چلتا ہے, دیکھیے اگر یہ چیز ناجائز ہوتی تو اللہ رب العالمین قرآن میں ذکر نہیں کرتا. اس سے پتا چلتا ہے کہ اگر ساس سسر بزرگ ہوں تو داماد ان کی خدمت کر سکتا ہے, ان کے گھر کا پانی بھی بھر سکتا ہے, پر ہمارے یہاں یہ عمل کرنے پہ جورو کا غلام مانا جاتا ہے. چاہے کوئی بھی بات ہو, نبیوں کا طریقہ ہی کیوں نہ ہو, اگر ہمارے سماج کے خلاف ہو تو ہم اسے ایکسپٹ نہیں کرتے. تو جیسے ایک لڑکی نکاح کرنے کے بعد آپ کے ماں باپ کو اپنا ماں باپ مان لیتی ہے, ان کی خدمت کو اپنی زندگی مان لیتی ہے, اپنی مصروفیات کو چھوڑ کر, اپنے گھر بار کو چھوڑ کر, گھر میں چاہے اس نے اپنا کپ نہ اٹھایا ہو, اپنا گلاس نہ اٹھایا ہو, پر آپ کے لیے وہ اپنی ساری زندگی کو وقف کر دیتی ہے, تو ویسے ہی آپ کے بیٹے کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس کے ساس سسر کا خیال رکھے, ان کی ضرورتوں کو پورا رکھے. اللہ کے لیے اپنے دلوں کو بڑا کیجئے. اگر آپ لڑکے کے ماں باپ ہیں, آپ دونوں اپنے دلوں کو بڑا کیجئے. جب اس کی بیوی نے ہمیں ماں باپ مان لیا, تو اب ہمارے بیٹے کی ذمہ داری ہے کہ ان کو بھی ماں باپ مان لے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 8 سال تک, ایک داماد نے سسرال کی 8 سال تک خدمت کی, پر کبھی اس پر اعتراض نہیں کیا گیا. اللہ تعالیٰ ان کے واقعے کو قرآن کے اندر ذکر کر رہا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ عمل کیا جا سکتا ہے. تو یہاں 2 چیز پتہ چلتی ہے کہ داماد چاہے تو سسرال والوں کی خدمت کر سکتا ہے, اگر وہ پریشان ہے, ان کو ضرورت ہے, تو داماد کے اوپر فرض بنتا ہے کہ ان کی خدمت کرے, جیسے اس کی بیوی اس کے گھر والوں کی خدمت کرتی ہے. دوسری چیز, مہر کے اندر اجرت بھی لی جا سکتی ہے.
यानी ये जरूरी नहीं है कि मेहर में सोना ही चढ़ाया जाए, पैसा ही चढ़ाया जाए, मेहर के अंदर इन चीजों को भी लिया जा सकता है। जैसे इस्लाम के अंदर आप देखें, सही बुखारी की रिवायत है कि एक सहाबी रसूल ने शादी की थी औरत से, तो अल्लाह के नबी ने निकाह क्या करवाया था कि तुझे जो सूरतें याद है इस लड़की को याद करा देना, तेरी मेहर उतर जाएगी। यानी सूरतों के बदले निकाह हो सकता है। वैसे ही इस वाक्य से पता चलता है कि मेहनत के बदले भी मेहर बनाई जा सकती है कि भाई मेरा इतना काम अगर तुम कर दोगे तो तुम्हारी मेहर पूरी हो जाएगी। अल्लाह अकबर, इस्लाम ने कितनी आसानियां रखी है। बहर के हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस बात को एक्सेप्ट कर लेते हैं, कबूल कर लेते हैं, तकरीबन 8 साल तक उनकी जरूरतों को पूरा करते हैं, फिर उसके बाद अपनी बीवी को लेकर जाते हैं। फिर वो वाकया होता है कि वो एक जगह आग महसूस करते हैं, वहां जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बुलाते हैं, आपको दीन देते हैं, नबूवत देते हैं, और उसके बाद कहते हैं कि जाओ फिरौन को डराओ और उसे दीन की तरफ बुलाओ। फिर लंबा वाकया फिरौन का पूरा दोबारा जिक्र किया गया, कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे गर्क किया, यह जिक्र किया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन एक अजीम चीज बताते हुए इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला ने फरमाया आयत नंबर 56 सूरतुल कसस के अंदर एक वाकया जिक्र किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप जानते हैं कि आप अपने चाचा अबू तालिब से बड़ी मोहब्बत करते थे। अबू तालिब वो हैं कि आपके दादा और अब्बा के इंतकाल के बाद इन्होंने आपको पाला पोसा बड़ा किया, हर वक्त आपकी मदद करते रहे, यहां तक कि जब तक वो जिंदा थे कुफ्फार आपको कोई परेशानी नहीं दे पाए। हर वक्त वो ढाल बनकर आपके सामने खड़े हो जाते थे, पर उन्होंने दीन कबूल नहीं किया था, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। सही बुखारी के अंदर पूरा वाकया मौजूद है कि जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास जाते हैं। जब जाते हैं तो पता चलता है 2 चाचा पहले से बैठे हैं, अबू जहल पहले से बैठा है जो इंतहाई बड़ा जाहिल था और आपका चचा होकर भी इस्लाम कबूल नहीं किया था, वो भी वहीं बैठा था। अब अबू तालिब से बोलते हैं कि अब तो अल्लाह के दीन पर आ जाओ, अब तो इस्लाम के ऊपर आ जाओ, अब तो सही मसलक और मजहब को कबूल कर लो। अबू तालिब उधर देखता है अबू जहल की तरफ, तो बोलता है नहीं इन टाइम पर क्यों छोड़ रहे हो? तो अबू तालिब कहता है नहीं बेटा नहीं मेरे भतीजे, मैं इस्लाम को कबूल नहीं करूंगा। तो आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि आप मेरे कान के अंदर बोल दो, मैं अल्लाह से आपके लिए सिफारिश करूंगा, कान में बोल दो मैं सिफारिश करूंगा। तब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत को नाजिल किया, आयत नंबर 56 को, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा व हुवा आलमु बिल मुहतदीन, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम पहुंचाना है, आप नबी हैं, आप मैसेंजर हैं, आपका काम लोगों को दावत व तबलीग करना है, किसी को कबूल करना ना करना अल्लाह का मामला है। इन्नका ला तहदी मन अहबबता, आप जिसे चाहे हिदायत नहीं दे सकते, हिदायत देने वाली जात अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। यानी आप अपने चचा से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह जानता है, आप उनको अपना मानते हैं, अल्लाह जानता है, पर आपकी मोहब्बत उन्हें फायदा तब तक नहीं देगी जब तक कि वो इस्लाम में ना आ जाए। तो आप उनके लिए परेशान मत होइए, अल्लाह ताला का काम है हिदायत देने का, अल्लाह रब्बुल आलमीन हिदायत याफ्ता लोगों को ज्यादा जानता है। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत का जिक्र करता है और उसके बाद एक और का जिक्र करता है जिसे कारून कहा जाता था। ये भी फिरौन की बादशाहत के अंदर एक बादशाह ही था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने से बहुत सारे खजाने दे रखे थे, बहुत ज्यादा माल और दौलत दे रखी थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसे भी समझाया कि अल्लाह की इबादत कर, अल्लाह के आगे झुक। तो वो क्या कहता है, नबी ने उसे जब समझाया आयत नंबर 77 के अंदर, वब्तगी फीमा आताका अल्लाहु दारल आखिरा वला तंसा नसीबका मिनद दुनिया, कि तुम आखिरत को तलाश करो, अल्लाह ने जो तुम्हें इतना माल दिया है ना उसे खर्च करके अल्लाह को राजी करो, आखिरत का सौदा करो। हाँ दुनिया के लिए भी मेहनत करो पर आखिरत के लिए भी मेहनत करो, क्योंकि ये दौलत देने वाली जात अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। तो उस वक्त कारून एक अकड़ कर बिल्कुल तकब्बुर के अंदर एक जुमला कहता है, क़ाला इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, मेरे पास जो नॉलेज है ना उस नॉलेज की वजह से मेरे पास दौलत है। आज हमारे यहाँ कई लोग यही जुमला बोलते हैं, बंगला बहुत अच्छा है, आपका कारोबार बहुत अच्छा चलता है, अपना नॉलेज इतना है, इस फील्ड में अपनी बहुत पकड़ है, बहुत समझता है अपने को क्या करना क्या नहीं करना, अपने को पता है कब खरीदी करना कब बेचना, प्रॉपर्टी का मुझे बहुत नॉलेज है, इस बिजनेस का नॉलेज है, उस बिजनेस का नॉलेज है, मैं सब जानता हूं। जबकि एक मोमिन का जुमला क्या होना चाहिए, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह मुझे रोजी दे रहा है, अल्लाह का एहसान अल्लाह मुझे रोजी दे रहा है। वरना याद रखना ये कारून का अंजाम, कि कारून को जब मूसा ने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा कर, अल्लाह ने तुझे नेमत दी, तो वो कहता है कि किस चीज का शुक्र अदा करूं, ये जो सब माल दौलत है ये तो मेरी है, मेरे इल्म की वजह से, मेरी मेहनत की वजह से, मेरे नॉलेज की वजह से मैंने हासिल की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने उसने तकब्बुर किया और कहा कि मैं खुद, यानी आप जिस जन्नत की तरफ बुला रहे हो ना, एक जन्नत में खुद बना लूंगा, कौन सी बड़ी बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे कबूल नहीं किया, उसके घर के साथ, उसके महल के साथ रब्बुल आलमीन ने उसे जमीन के अंदर धंसा दिया, जमीन के अंदर वो धंस गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजाब उस पर आया। इसलिए एक मोमिन को कभी बड़े
جملے نہیں بولنا چاہیے، بڑائی والی تکبر والی باتیں نہیں کرنا چاہیے، میرے پاس تو یہ، میرے پاس تو وہ نہیں، الحمدللہ اللہ مجھے دے رہا ہے، الحمدللہ اللہ میرا کاروبار چلوا رہا ہے، کیونکہ ہر چیز کا چلانے والا بھی اللہ اور اگر رک جائے تو روکنے والا بھی اللہ۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین سورۃ العنکبوت کے اندر آتا ہے اور ابتدا کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ماں باپ کے تعلق سے حکم دیتا ہے، آیت نمبر 8 کے اندر، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بہترین سلوک کرے۔ ہاں اگر وہ اسے شرک کرنے کا حکم دے تو اس میں اس کی پیروی نہ کرے، پر باقی چیزوں کے اندر ماں باپ کو مانے، ماں باپ کی عزت کرے، ماں باپ کی پیروی کرے، ماں باپ سے محبت کرے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس دنیا کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ بولتے تو ہیں ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، پر ذرا سی تکلیف آئے تو وہ لوگوں کے دی ہوئی تکلیف کو اللہ کے عذاب کی طرح ماننے لگتے ہیں۔ آج ہمارے یہاں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا، بڑی بڑی باتیں ان سے محفلوں میں کروا لیجئے، دین کے نام پر یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، اپنے آپ کو قربان کر دوں گا، اپنا مال قربان کر دوں گا، اور ذرا سا کہیں پر لوگوں کی طرف سے تکلیف آئے، پریشانی آئے، دین کے نام پر سارا دین ایک طرف ہو جاتا ہے، بڑی بڑی باتیں ختم ہو جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ دنیا میں لوگ جو مجھے عذاب دے رہے ہیں وہ اللہ کے عذاب سے زیادہ خطرناک ہے۔ تو اللہ کہتا ہے کہ اس چیز کا نام ایمان نہیں کہ زبان سے تو بڑی بڑی باتیں کرو، پر ذرا سا اگر تکلیف آ جائے فوراً پلٹی مار دو۔ اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے سورت کے اندر حضرت لوط علیہ السلام کے واقعے کو ذکر کیا۔ واقعے کو ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے سورت کا چونکہ نام ہی عنکبوت ہے، اور عنکبوت کہا جاتا ہے مکڑی کو، جو جالے بناتی ہے نا مکڑی، اس کو کہا جاتا ہے، رب العالمین اس کا ذکر چونکہ سورت کے اندر کرتا ہے، اس لیے سورت کا نام العنکبوت ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت، یقیناً وہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا ولی اور دوست بناتے ہیں، یعنی اللہ کے سوا کہیں اور اپنی ضرورتیں مانگنے جاتے ہیں، اللہ کے سوا کسی اور کو اللہ جیسا مانتے ہیں، ان کی مثال کیسے ہے؟ ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے۔ وہ مکڑی جو گھر بناتی ہے نا، اس گھر کی طرح ہے۔ آپ دیکھیے بہت سارے پرندے گھر بناتے ہیں، جانور گھر بناتے ہیں، پر محفوظ گھر بناتے ہیں، بارش سے بچ سکیں، دھوپ سے بچ سکیں، گرمی سے بچ سکیں۔ پر آپ دیکھیں کہ جتنے بھی مخلوقات اللہ نے پیدا کیے ہیں، ان میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے۔ ایک انگلی کے اشارے سے آپ توڑ دو، نہ پانی سے بچ سکتے، نہ دھوپ سے بچ سکتے، نہ گرمی سے بچ سکتے، انتہائی کمزور گھر۔ اللہ تعالیٰ اس کے گھر کی مثال دیتا ہے کہ یقیناً وہ کمزور گھر والے ہی کی طرح وہ آدمی ہے جو اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا رب بناتا ہے، کہ جیسے ایک انگلی کے اشارے پر یہ گھر ختم ہو جاتا ہے، ویسے ہی انگلی کے اشارے پر اس آدمی کے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ یہ ساری زندگی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، پر جب اللہ کے سامنے جائے گا تو اللہ رب العالمین اس سے پوچھے گا اور یہ اللہ تعالیٰ کو حساب نہ دے پائے گا۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نماز کی فضیلت کو بتاتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے آیت نمبر 45 کے اندر کہ اے لوگوں، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یہ جو نماز ہے نا یہ تمہیں فحاشی سے روکتی ہے، یہ نماز جو ہے نا تمہیں گناہوں سے روکتی ہے، اور اللہ کا ذکر کرو۔ اللہ کا ذکر بہت بڑا ہے، اللہ رب العالمین ہر چیز کا جاننے والا ہے، تمہارے اعمال کا جاننے والا ہے۔ یعنی اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین ہمیں نماز کی پابندی کا حکم دے رہا ہے، ایک مومن کو نماز سے جوڑنے کا حکم دے رہا ہے۔ اس کے بعد سورۃ الروم ہمارے سامنے آئی۔ سورۃ الروم کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک پیشین گوئی کا ذکر کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے کے اندر ارشاد فرمایا کہ روم ایک جو بہت بڑی سلطنت تھی، اس وقت سپر پاور تھی، اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ ہارنے والے ہیں، وہ ہار جائیں گے، ان پر کوئی اور ذمہ دار بن جائیں گے۔ لوگوں نے تعجب کیا، پر کچھ ہی سال بعد اللہ کے نبی کی یہ پیشین گوئی سچ ہوتی ہے اور روم والے مغلوب ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے آپ کو یہ پیشین گوئی اس لیے دی تھی تاکہ لوگوں کو یہ پتا چلے کہ نبی ہمیں وہ خبر دیتے ہیں جو خبر ہم بھی نہیں جانتے، مطلب یہ سچے نبی ہیں، مطلب یہ اللہ کی طرف سے ہیں۔ اس کے اندر کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العالمین نے انہیں نبی اور رسول بنا کر بھیجا ہے۔ اتنی مختصر سی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ رب العالمین ہمیں کہہ کر اور آپ کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔